अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने ऑब्जेक्ट ऑफ क्रॉस एग्जामिनेशन के बारे में बताया, आज का मौजू है पर्पस ऑफ क्रॉस एग्जामिनेशन। तो मज़ीद वक्त ज़ाया के बिना जानते हैं पर्पस ऑफ क्रॉस एग्जामिनेशन क्या है। पर्पस ऑफ क्रॉस एग्जामिनेशन। अब जैसा कि हमने पहले इस बात पे डिस्कस किया था कि किसी भी केस के फैक्ट्स, हकायक, स्टोरी, सिंपल वर्ड्स में समझ लेंगे, स्टोरी को समझना बहुत लाजमी है। कानूनी शहादत आर्डर 1984 के आर्टिकल्स के मुताबिक, ताकि नेचर ऑफ एविडेंस, गवाह की गवाही की नेचर आप हमें पता चल सके। अब उसके बाद क्रॉस एग्जामिनर के लिए ये लाजमी है कि उस गवाही के बरअक्स सच्चाई सवाल और जवाब के ज़रिए अदालत के सामने ले आए, ताकि सारे हकायक अदालत को आया हो सके। ये होता है मेन मकसद पर्पस क्रॉस एग्जामिनेशन का, जो कि आर्टिकल 132 और 133 कानूनी शहादत में एक कानूनी हक दिया गया है। लिहाजा क्रॉस एग्जामिनर, चाहे वो मुल्जिम का वकील है या मुल्जिम खुद सवाल करना चाहता है, तो उसके लिए ये लाजमी है कि उसमें वो सलाहियत हो कि अपना मौक़िफ़ अदालत के सामने ले आए। अब वो सलाहियत कैसे हासिल हो? अब उसके लिए पहले तो गवाही की नेचर को जांचना देखना वो लाजमी है, वो हो गया। अब सवाल करने हैं, तो उसके लिए चंद स्टेप्स हैं जो मैं आपसे अभी शेयर करता हूँ, जो कि थोड़ा बहुत मुझे इल्म है। सबसे पहले जो पहला स्टेप होता है वो ये होता है, ये लाजमी है कि जब गवाही रिकॉर्ड हो रही है तो उसको बहुत ही केयरफुली सुनना। उसमें उस सुनने से वो चीज़, वो हकायक, वो बातें ज़हन नशीं करना जो कि गवाह किसी भी मुल्ज़िम के खिलाफ अपनी तरफ से बोल रहा है या कुछ हकायक छुपा रहा है। उसके बाद सेकंड स्टेप जो होगा वो उससे प्रॉपर क्वेश्चन पूछना। प्रॉपर क्वेश्चन से मुराद ये है कि उसने जो हकायक छुपाए हैं या झूठ बोला है, उसके बरक्स जो हकीकत है वो रिकॉर्ड पे आ जाए। और फिर तीसरा, उसके जवाब का इंतज़ार करना कि वो आपके उस सवाल पे क्या जवाब दे रहा है। क्या वो आपका मकसद पूरा हो रहा है जो सच्चाई आप सामने ला रहे हैं या नहीं, या फिर गवाह ने कुछ भी कह दिया और आप आगे बढ़ गए दूसरे सवाल के लिए। जल्दबाजी कभी भी नहीं करें। लिहाजा उसके आंसर को भी बहुत गौर से सुनना है, और उसके बाद ये देखना है कि जो आंसर गवाह ने दिया वो रिकॉर्ड पे आया कि नहीं, माने जैसा आपने वो नोट किया कि नहीं। ये बहुत लाजमी है। उसके अलावा वो सवालात नहीं पूछते हैं जिससे आपका अपना मौक़िफ़ डैमेज हो जाए। बिल्कुल भी ना पूछें। आपने सवाल वो पूछने हैं जो 100% आपका मौक़िफ़ रिकॉर्ड पे ले आए, आपकी सच्चाई रिकॉर्ड पे ले आए। अब ये तो हो गया कि गवाह ने अपनी ज़बान से क्या गवाही दी, ओरल एविडेंस जिसको कहते हैं, जो भी कानूनी शहादत आर्डर में डिस्क्राइब है। उसके साथ-साथ गवाह रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स भी प्रोड्यूस करता है, जो कि सारे इन्वेस्टिगेशन के दौरान रिकॉर्ड पे आते हैं और मुल्ज़िम को सप्लाई भी किए जाते हैं। तो जब वो डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस होते हैं तो उसकी हकीकत वो भी सामने लानी, कि ये जो डॉक्यूमेंट सामने आया है वो कितना ऑथेंटिक है। अगर उसके बरक्स सच्चाई कुछ और है तो फिर उसके मुतालिक सवाल करने होते हैं क्रॉस एग्जामिनर को, ताकि उसकी वैरासिटी को, गवाह की क्रेडिबिलिटी को इम्पीच किया जा सके। यानी कॉम्पिटेंस ऑफ विटनेस को जांचना भी बड़ा लाजमी होता है। अब जैसा कि कोई नॉन टेक्निकल बंदा ये कह दे कि मैं टेक्निकली एग्जामिन कर सकता हूँ डिफरेंट चीज़ें, तो फिर उसकी कॉन्फिडेंस को जांचने के लिए सवाल और जवाब किए जाएंगे।
کہ اس کے پاس وہ صلاحیت ہے، وہ کہاں سے اس نے تعلیم وہ حاصل کی، کیا اس کے پاس ڈگری ہے، اور وہ پرٹیکولرلی اس ایگزامینیشن کے لیے وہ اپوائنٹ ہوا ہے، آتھورائزڈ ہے یا نہیں ہے. یہ سوالات جب اس سے پوچھے جائیں گے تو وہ سارے حقائق سامنے آئیں کہ وہ کتنا کمپیٹنٹ ہے ٹیکنیکلی کسی بھی چیز کو ایگزامن کرنے کے. اس کے علاوہ خود پہ کنٹرول رکھنا بڑا لازمی ہوتا ہے، بڑا لازمی ہوتا ہے کہ آپ خود پہ کنٹرول رکھیں تاکہ جو آپ کا مقصد ہے، جو آپ کا حقائق ہیں، جو سچائی ہے، وہ آپ پراپرلی ریکارڈ پہ لا سکیں. اگر آپ اینگر میں آ گئے، کسی بھی ایسا ماحول کریٹ ہو گیا کہ آپ کو غصہ آ گیا اور غصے میں آپ ذرا اپنا مقصد ہی بھول گئے، تو کراس ایگزامینیشن میں خود پہ کنٹرول رکھنا بھی بڑا لازمی. دیکھیں کراس ایگزامینیشن اب بڑا لیندی اور ایک توجہ طلب ایک ٹول ہے، انجن ہے. اس کو سمجھنے کے لیے مسلسل محنت کی ضرورت ہوتی ہے. تو لہٰذا پرٹیکولرلی اگر میں بات کروں کہ کرمنل لاء پہ جو وکیل صاحبان پریکٹس کرنے کا شوق رکھتے ہیں، تو پھر ان کو ایف آئی آر درج ہونے سے لے کر اور گواہی ریکارڈ ہونے تک یہ سارے حقائق، پورے فیکٹس پر عبور ہونا چاہیے. لہٰذا میرا ایک مشورہ جو میرے استادوں نے مجھے دیا ہے وہ یہ ہے کہ کراس ایگزامینیشن کے لیے آپ لا آف ایویڈنس کو لازمی پڑھیں اور سمجھیں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کیونکہ پورے کیس کا دار و مدار، آپ کے کیس کا دار و مدار کراس ایگزامینیشن پہ ہوتا ہے کہ آپ کا موقف، سچائی، سارا کچھ آپ کراس ایگزامینیشن کے ذریعے ہی ریکارڈ پہ لے آتے ہیں. لہٰذا بہت لازمی ہے کہ اس کے لیے آپ اپنا موقف اور سچائی ریکارڈ پہ لانے کے لیے لا آف ایویڈنس کو بڑے غور سے پڑھیں اور سمجھیں، سارے فیکٹس، سارے اسٹوری سے واقف رہیں اور پھر عدالت میں جا کے اور گواہ کے سامنے. یہ ہے کراس ایگزامینیشن کی اہمیت، مقصد، آبجیکٹ. تھینک یو سو مچ سر. مختصر وقت میں آپ نے بہت ہی مفید نالج دی. جیسا کہ آپ نے کہا کہ ایک وکیل کو ایف آئی آر داخل ہونے سے لے کر کورٹ میں گواہی ریکارڈ پر آنے تک ان ساری چیزوں سے باخبر ہونا چاہیے. تو ہمیں یہ بتائیں کہ ایف آئی آر داخل ہونے سے لے کر کورٹ میں کیس داخل ہونے تک کیا طریقہ کار ہے؟ اس کا مقصد کہ آپ ہمیں یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کورٹ کاگنیزنس کیسے لیتی ہے. اوکے، نیکسٹ نشست میں آپ کو کاگنیزنس بائی کورٹ، اس پہ ہم ڈسکس کریں. تھینک یو سو مچ.